क्यों नहीं हो सकता? मेरी बहनों, ये सुनकर हम आप भी थोड़ा परेशान है ना, साहबा भी परेशान हुए, क्योंकि हमारी जो ज़हनियत सोचती है कि शोहदा के मर्तबे तो शोहदा के ही होते हैं। बेशक यहाँ पर शहीद के मर्तबे को कम नहीं बताया गया, लेकिन जानिए इस बंदे ने जन्नत में आगे बढ़ने की, दर्जे बुलंद होने की वजह क्या है, हमें वो बताया गया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तब फरमाया कि क्यों नहीं वो बंदा दर्जे में आगे बढ़ सकता है भला, कि उस मुजाहिद के शहीद होने के बाद क्या ये मुजाहिद 1 साल जिंदा नहीं रहा? क्या उसने 1 साल की फ़र्ज इबादतें नहीं की? तो इससे आम दिनों में भी नमाजों की पाबंदी की अहमियत देखिए। समझ रहे हैं आप? लोग कहते हैं कि रमज़ान में ना मैं एक नमाज नहीं छोड़ती, तो नमाज रमज़ान की इबादत थोड़ी है। आप रमज़ान में 5 नमाज़ें पढ़ के कोई बड़ा काम नहीं कर रहे, रमज़ान में नहीं बल्कि हमेशा 5 नमाज़ें पढ़िए, ये है आपका काम। और मेरी बहनों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आगे फरमाया, और उस बंदे ने रमज़ान भी तो पाया। सुभान अल्लाह। मेंशन है इस हदीस में कि उसने 1 साल का रमज़ान भी तो पाया। रमज़ान का आना क्या है? रमज़ान का आना दर्जात की बुलंदी है, नेकियों की बढ़ोतरी है, हमारे आखिरत की कामयाबी है। तो बताएं, हम देखते हैं पिछले साल रमज़ान से इस साल रमज़ान में कई लोग ऐसे हैं जो ज़िंदगी में हमारे साथ शायद पिछले रमज़ान में थे, आज वो रमज़ान में हमारे साथ नहीं है। मेरी बहनों, क्या उन्होंने सोचा था कि ये रमज़ान वो नहीं पाएंगे? हमने और उन्होंने मिलकर शायद कई प्लानिंग्स भी किए थे कि ये साल ये नहीं कर सके, फिर साल करेंगे, ऐसे करेंगे, वैसे करेंगे, लेकिन आज वो सिर्फ हमारी मग़फ़िरत की दुआओं में है। मेरी बहनों, अल्लाह ने हमको 1 साल और अता कर दिया, हम रमज़ान की क़ुर्बतों के करीब आ चुके हैं। तो सोचिए, रमज़ान में दाखिले की खुशी के साथ साथ उस रमज़ान की अहमियत का एहसास कीजिए। रमज़ान को पाकर भी अगर हमारी नेकियों में ज़्यादती नहीं हुई, हालांकि आज रमज़ान पाने वालों का ने क्या बढ़ रहा है, 2 किस्म के नए टेस्टी पकवानात बढ़ते। पिछले साल नहीं बनाई थी मालूम, इस साल तो मैं माश के दही बड़े भी बनाना सिकली का थे। बोलते पिछले साल मैं 2 जगने के रातों में पहनी थी, इस साल तो पूरे जगने के रातों को नया ड्रेस। पिछले साल मालूम आपको 4 इफ्तार पार्टियों में गई, इस साल तो 15 पार्टियां हैं, अब से लिख लेके रख दी कते। क्या बड़ा बोलते, कुछ पकवानात बढ़े, कुछ दावतें बढ़ी और कुछ कपड़े बढ़े। क्या इसी को रमज़ान कहते हैं? मेरी बहनों बताइए, रमज़ान से हमने क्या पाया? इसीलिए देखिए, रमज़ान के लिए अपने आप को तैयार कीजिए, अभी से आदत डालिए। अब अगर हम फजर की नमाज नहीं पढ़ेंगे तो रमज़ान में तहज्जुद हम कैसे पढ़ेंगे भला? अगर अब इशा की नमाज गोल कर देंगे तो रमज़ान में तरावी कैसे पढ़ेंगे भला? बताइए। अब ना हमको इशराक की आदत है ना चाश्त की, सिर्फ बेकार चीज़ों में पड़े हुए हैं। खाली रमज़ान आ रहा, खुशी है इस बात की। तैयारियों में देखिए, अचार, पापड़, चटनी, कबाबा, घर साफ करना, जाले झटकना, सोफा सेट चेंज करना, सामान तो चेंज हो रहे हैं, घर बदल रहे हैं, लेकिन हम नहीं बदल रहे। मेरी बहनों, इतने रमज़ान आ गए, फिर भी हर साल आप देखिए, शाबान की 29 को जा रहे थे, फिर शव्वाल की पहली 2 तारीख को वहीं रहते हम लोग ठहरे हुए। रमज़ान एक अलग जाता, बाकी के दिन अलग हो जाते हमारी ज़िंदगी के। देखो, रमज़ान में तरावी की एक नमाज छूटती तो दिल को मलाल होता था, मुंह में खजूर हलक से नहीं उतरता, लोग तरावी में सफ नहीं मिलती बल्कि भागते। अच्छा, तरावी की नमाज को इतनी अहमियत देने वाले खुद उनकी हालत देखिए, जोहर की नमाज गोल करके सोते रहते रमज़ान में। तो तरावी अहम है या फ़र्ज नमाज अहम है? तरावी में मस्जिदें भरी रहती हैं, मर्द भी उतने ज़्यादा जाते ना, ख़वातीन भी जाती है। अब बताइए, तरावी में हम 20 रकात पढ़ने से भी पीछे नहीं हटते, जबकि 8 पढ़ लिए तो भी सुन्नत पूरी हो जा रही है आपकी, लेकिन फिर भी बोलते नहीं माँ मौका मिल रहा, इतने नहीं इतने कर लेती मैं गैर मस्तून सही। लेकिन आम वक्तों में 12 जोहर की 4 रकात सुन्नत सही नहीं पढ़ते हम लोग। बताइए, इशा की रकातें पूरी नहीं रहती हमारी। तो मेरी अजीज़ों, असल इबादत के माने क्या है, इबादत की अहमियत क्या है? इसीलिए तो याद रखिए, रमज़ान हमारी तरबियत है, इसीलिए रमज़ान की अहमियत को समझिए। हाँ, रमज़ान में नेकियों में ज़्यादती है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रमज़ान का महीना जैसे ही रमज़ान का चांद ज़ाहिर होता है, हलाल होता है, आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, अल्लाह ताला जन्नत के दरवाजे खुलवा देते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। ये इसलिए नहीं कि जितने भी मरेंगे जन्नत में भेज के जहन्नम में से क्लोज करने के लिए, बल्कि जन्नत को संवारा जाता है उन बंदों के लिए जो अपने आमाल को संवारते हैं, अपने आमाल को जुस्तजू देते हैं, अपने आमाल पे तवज्जो देते हैं, उसके लिए जन्नत संवारी जाती है। अल्हम्दुलिल्लाह,
اور آسمان کے کنارے پر اور رمضان کی ہر رات جہنمی جہنم سے آزاد ہوتے. معلوم ہے آپ کو؟ ہر رات یہ فیصلہ ہوتا. لوگ کہتے ہیں کہ رمضان کا پورا مہینہ چھوڑ کر صرف افطار کے ٹائم پہ اور رمضان کی آخری رات میں جہنمی جہنم سے آزاد ہوتے. ایسا نہیں ہے، یاد رکھیے. رمضان کا پورا مہینہ اور ہر رات اللہ جہنمیوں کو جہنم سے آزاد فرماتے ہیں. تو یہ سب کس کے لیے انتظام؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جیسے رمضان کا چاند حلال ہوتا ہے سرکش شیاطین کو بیڑیوں میں جکڑ دیا جاتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور حدیث میں فرماتے ہیں جیسے رمضان کا چاند حلال ہوتا ہے آسمان کے کنارے پر، قریب کے آسمان پر ایک فرشتہ نمودار ہوتا ہے، ظاہر ہوتا ہے اور زمین والوں کو آواز دیتا ہے، اے خیر کے چاہنے والوں آگے بڑھو. اے خیر کے چاہنے والوں، تو جو کل تک کہتے تھے نا رمضان آئے گا تو میں ایسی نیکی کروں گی، ایسی نیکی کروں گی، آگے بڑھو، اللہ نے تمہارے لیے برکتوں کے دروازے کھول دیے ہیں. اور فرمایا اے شر کو چاہنے والے پیچھے ہٹ جاؤ. جیسے شر ابھی آپ لوگوں نے محترمہ باجی کے عنوان میں سنا، دلوں میں کدورتیں رکھنا. رمضان میں لوگ تھوک نگلنا چھوڑ دیتے، جھوٹ بولنا نہیں چھوڑتے. دیکھو حالانکہ تھوک نگلنے سے روزہ نہیں جاتا، جھوٹ بولنے سے روزہ ضرور جاتا، لیکن یہ نہیں چھوڑے، وہ چھوڑ دیا. آپ دیکھیے رمضان کی محنت کس پہ ہو رہی ہے. سگنل تو یہاں ہونا تھا لیکن سگنل یہاں رہتا. حالانکہ جمع کر کے نگلنا نہیں چاہیے، لیکن نارمل آپ رہیے، کچھ حرج نہیں ہے آپ کو، لیکن آپ اتنا خیال رکھتے ہیں کھانے اور پینے پر میری بہنوں، اتنا خیال نہیں رکھتے آپ اپنے اعمال پر. اسی لیے اپنے اعمال کی توجہ دیجیے. شر پسندوں سے مراد کیا ہے؟ رمضان میں سرکشی کو قید کیا گیا ہے تاکہ گناہوں کے لیے ہم کوئی بہانے باقی نہ رکھے. لیکن آج کے رمضان کو دیکھنے سے تو جو حالات آج کل چل رہے ہیں اس کو دیکھنے سے تو ایسے لگ رہا ہے میری بہنوں شیطان تو قید رہ کے بھی خوش ہو رہا ہوں گا نہیں. اللہ تو شیطان کو قید کرا رہے ہیں، لیکن شیطان اندر بھی خوش ہو رہا ہوگا کہ میرے باہر رہنے کی ضرورت نہیں ہے، یہ لوگ پوری میری ڈیوٹی کر رہے ہیں نا. کیونکہ ہم لوگ سب وہی کام کر رہے ہیں رمضان میں. رمضان میں بھی ہر طرح کی دنیا داری چل رہی، روزے رہ کے بھی گلے شکوے، یا رمضان کو پکوان اور کھانے کا ذریعہ بنا لیے لوگ. رمضان میں فکر رہتی ہے کہ افطار پک گیا، ہم بولے ہاں آج میں سحری میں پوچھ لیتی ہوں افطار میں کیا پکانا، سکون کی نیند سو جاتی ہوں. دیکھو اس کے بعد اثر میں اٹھتی ہوں کہتے. اب آپ بتائیے رمضان کے معنی کیا ہے؟ ہم نے تو رمضان کا مطلب ہی بدل دیا، روزے کا مطلب ہی بدل دیا. روزہ اسلامی تربیت ہے، اسلامی ٹریننگ ہے. اور آپ اس حدیث سے اچھا اندازہ لگائیں گے. آگے میں روزے کے آداب اور احکام بتا دوں، اس سے پہلے ایک اور حدیث سناؤں گی. یہ ہے حدیث صحیح مسلم کی. شاید آپ لوگ کو اندازہ ہوگا اللہ نے رمضان دے کر ہم پر کتنا بڑا احسان کیا، اور رمضان میں ایک مہینے کی جو ہم پر سختی، جو ٹریننگ یہ اللہ نے رکھی ہے، کھانا پینا جیسی جائز چیز کو رکا کر، ساتھ ساتھ اصل چیز جس سے رکا رہے ہیں اللہ، وہ جھوٹ ہے، وہ غیبت ہے، وہ چغلیاں ہیں، کسی کے اوپر تہمتیں لگانا، کسی کو بیجا تکلیف دینا، کسی کی زمینوں پہ قبضہ کر لینا، کسی حقدار کا حق مار دینا ہے نا، کسی کے حقوق کو ختم کر دینا. یہ تمام وہ جو حقوق العباد میں ہم پریشانیاں لوگوں کے ساتھ فیس کروا رہے ہیں اس کو دور ہونے کے لیے ہے. اسی لیے آپ دیکھیں گے اس حدیث سے پہلے میں ایک اور بات بتا رہی ہوں. جیسے آپ لوگ ماشاءاللہ ہر سال رمضان کا استقبال رمضان سنتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ صرف آپ لوگ یہی سن رہے ہیں، اگر یہ کہیں بھی تو غلط نہ ہوگا کہ کہیں اور جگہ بھی آپ لوگ جاتے ہیں نا بیانات سننے. تو رمضان کے تعلق سے ہم یہ جانتے ہیں جب رمضان اللہ تعالیٰ نے ہجرت کے دوسرے سال امت محمدیہ کے لیے رمضان کے روزوں کی فرضیت کا حکم دیا تو اللہ تعالیٰ نے کیسے حکم دیا؟ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. ترجمہ ہے اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو، اس کتاب میں ہم نے تم پر روزہ فرض کیا جیسے کہ تم سے پہلے اہل کتاب پر روزہ فرض تھا تاکہ تم تقوی اختیار کرو. مقصد روزہ کیا ہے؟ تقوی. تقوی متقی بنو، اللہ کا ڈر.